अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अख्तर अब्बासी और आप देख रहे हैं वर्ल्ड स्पोर्ट्स। आज की जो तीन बड़ी खबरें हैं वो इस रिपोर्ट में आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। एक तो बड़ी खबर ये है कि पाकिस्तान की टी20 टीम के वाइस कैप्टन शादाब खान ना सिर्फ दौरा बांग्लादेश और दौरा वेस्ट इंडीज़ बल्कि एशिया कप से भी बाहर होने के करीब पहुंच गए हैं। इसके हवाले से क्या इतलात हैं, इससे पाकिस्तान का कम्बिनेशन किस हद तक मुतासर होगा, इसके ऊपर बात करते हैं। और इसके साथ साथ बांग्लादेश और इंडिया के दरमियान जो एक सीरीज़ है अगस्त में, वो खटाई में पड़ चुकी है। इसकी वजह क्या है कि भारतीय क्रिकेट बोर्ड अभी तक बांग्लादेश को जवाब क्यों नहीं दे पा रहा है, इसके ऊपर बात करेंगे। और इसके अलावा PSL 2026, वैसे 2025 ही में आगाज़ होना है उसका, या यूँ कहें PSL 11 के लिए पहली पेशरफ्त सामने आई है। और दो दीगर जो नई टीमें हैं उसके बारे में क्या अपडेट है वो भी आपके साथ शेयर करूंगा इस रिपोर्ट में। सबसे पहले बात करते हैं शादाब खान की, जिनका कमबैक हुआ है एज ए वाइस कैप्टन। दौरा न्यूजीलैंड में तो वो मुतासर कुन कारकर्दगी नहीं दिखा सके थे, लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ होम सीरीज़ में वो हसन अली के बाद पाकिस्तान के दूसरे टॉप विकेट टेकर थे। 3 मैचेस में 4 विकेटें हासिल की और उसके साथ साथ पहले मैच में 25 गेंदों पर 48 रन की धुआंधार इनिंग्स भी खेली थी। इससे पहले गो के ख़ास तौर पर बॉलिंग फॉर्म में उनके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान रहा है। आखिरी 12 T20 मैचेस, यानी कि बांग्लादेश के खिलाफ होम सीरीज़ से पहले आखिरी 12 T20 मैचेस में वो सिर्फ 1 विकेट हासिल कर सके थे। और इन 12 में से 2 मैचेस में उन्हें बॉलिंग कराने तक की जहमत नहीं दी गई। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि पाकिस्तान का एक रेगुलर स्पिनर इस नहज पर या इस कदर गंदी फॉर्म से दो चार रहा कि कैप्टन्स ने 2 मैचेस में उन्हें बॉलिंग तक नहीं दी। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो किस कदर बदतरीन बॉलिंग फॉर्म का शिकार रहा। बैटिंग में भी वो जद्दोजहद करते रहे, लेकिन बैटिंग में किसी न किसी हद तक फिर भी वो कुछ न कुछ कर जाते थे, लेकिन बॉलिंग में उनके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान रहा, ख़ास तौर पर उनकी लाइन और लेंथ के हवाले से। लेकिन PSL में गुज़श्ता सीज़न में भी, इस PSL में भी वो बैटिंग और बॉलिंग दोनों शोबों में बेहतर परफॉर्मेंस देने में कामयाब रहे और बांग्लादेश के खिलाफ सीरीज़ में बैट और बॉल दोनों से बेहतर परफॉर्मेंस का मुजाहरा किया, जिसकी वजह से एज ए ऑलराउंडर वो एक कम्बिनेशन के अंदर बैठ रहे हैं। एक तो वो तेज़ बैटिंग करने की सलाहियत रखते हैं, टीम को इस्तेहकाम भी देते हैं, जब विकेटें गिर रही होती हैं तो स्लो खेलने की सलाहियत भी है, और जब गेंद टर्न कर ले रही हो तो गूगली और लेग स्पिन की वजह से वो खासे कारआमद बॉलर भी साबित होते हैं। लेकिन अब उनके कंधे की इंजरी, उसकी जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें अब लाजमी हो चुका है कि वो सर्जरी करवाएं, और सर्जरी कराने के लिए वो इंग्लैंड जा रहे हैं, जो इतलात आ रही हैं। और कम से कम उन्हें 3 माह चाहिए होंगे मुकम्मल रिकवरी करने के लिए, फिर उसका रिहैब होगा, फिर प्रैक्टिस। तो ये साफ लग रहा है कि एशिया कप 2025 में फिर वो पाकिस्तान टीम को दस्तयाब नहीं हो सकेंगे। दौरा बांग्लादेश, दौरा वेस्ट इंडीज़ और ट्रायंगुलर सीरीज़ जहां अफ़गानिस्तान और UAE की टीमें भी शामिल होंगी, उसमें तो लाजमी सी बात है वो नहीं खेलेंगे, लेकिन एशिया कप 2025 में भी उनके बगैर पाकिस्तान टीम को खेलना पड़ेगा। और इस सूरत हाल में अब जो दिखाई दे रहा है कि सुफियान मुकीम की जगह जो उन्हें शामिल किया जा रहा था, तो इब्रार अहमद को बाहर बिठाने का प्लान था। अब इब्रार अहमद के खेलने के भी चांसेस बढ़ जाएंगे क्योंकि शादाब खान टीम में नहीं होंगे। और ये पाकिस्तान क्रिकेट को बहुत बड़ा धचका इसलिए हो सकता है कि शादाब खान एक मुकम्मल पैकेज हैं। अगर वो फॉर्म में हों तो उन जैसा कारआमद खिलाड़ी नहीं है। बैटिंग में भी और बॉलिंग दोनों शोबों में वो हमेशा परफॉर्म करते आ रहे हैं, लेकिन गुज़श्ता जो 2-2.5 साल गुजरे हैं इनमें उनकी बॉलिंग कारकर्दगी बड़ी ख़राब रही है। लेकिन अब उन्होंने अपने सुसर सकलैन मुश्ताक के साथ और दीगर कोचेस के साथ मिलकर अपनी बॉलिंग के ऊपर ख़ास तौर पर तवज्जो दी है, जिसकी वजह से उनकी बॉलिंग में खासी बेहतरी जो है वो देखने में आई है। लेकिन बहरहाल ये एक धचका होगा, अगर वो नहीं खेलते तो यकीनन पाकिस्तान का जो कम्बिनेशन है वो किसी हद तक मुतासर होगा। उसके बाद जो दूसरी बड़ी खबर है वो है इंडिया और बांग्लादेश के दरमियान सीरीज़, जो कि अगस्त में शेड्यूल है। इसके वाले से 3 वनडे और 3 T20 मैचेस उनका शेड्यूल पहले ही बांग्लादेश क्रिकेट बोर्ड प्लान कर चुका है। 17, 20 और
اگست کو جو ہے ون ڈے میچز ہیں، جبکہ T20 انٹرنیشنل میچز 26، 29 اور 31 اگست کو شیڈیول کیے گئے ہیں۔ لیکن BCCI نے ابھی تک بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کو حتمی جواب نہیں دیا کہ وہ یہ ٹور کریں گے یا نہیں۔ اس کی وجہ وہی ہے کہ بھارتی حکومت اس حوالے سے ہو سکتا ہے کہ اپنی ٹیم کو وہاں بھیجنے کی پرمیشن نہ دے، کیونکہ سیاسی حالات جو ہیں ان کے بنگلہ دیش کے ساتھ ماضی کی طرح نہیں رہے ہیں۔ حسینہ واجد جو کہ بھارت نواز پرائم منسٹر تھیں، اب وہ بھارت میں مقیم ہیں اور وہاں پر انہوں نے پناہ لی ہوئی ہے۔ اور جو موجودہ بنگلہ دیش کی حکومت ہے، شاید ان کے بھارت کے ساتھ اس طرح کے تعلقات نہیں ہیں۔ یہاں یہ بات بھی بڑی عجیب و غریب ہے کہ اب گورنمنٹ کے تعلقات کی بنیاد پر ٹورز طے ہوتے ہیں، اور یہی کچھ پہلے پاکستان کے ساتھ ہوتا آ رہا ہے، اب بنگلہ دیش کو بھی یہ چیزیں فیس کرنا پڑ سکتی ہیں۔ بہرحال BCCI کے حوالے سے بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کا یہی کہنا ہے کہ وہ بڑے کوآپریٹو ہیں، لیکن وہ اپنی گورنمنٹ کی کلیئرنس کا، ان کی منظوری کا ویٹ کر رہے ہیں، جس کے بعد ہی وہ شاید فیصلہ کر سکیں گے۔ بہرحال ایک طرح سے بنگلہ دیش اور انڈیا کے درمیان یہ سیریز اب لٹک چکی ہے۔ اس کے بعد جو تیسری بڑی خبر ہے وہ پاکستان سپر لیگ 11 کے حوالے سے ہے، اور پہلے ٹھنڈ پروگرام تھا، اب میڈیا میں خبریں آنے کے بعد کسی حد تک پاکستان سپر لیگ کی جو انتظامیہ ہے، انتظامیہ تو ایک ہی بندہ ہے، سلمان تاثیر ہیں، جو کسی حد تک ایکٹیو ہوئے ہیں، اور 2 اور 3 جولائی کو وہ ایک ورچوئل میٹنگ کرنے جا رہے ہیں، جس میں تمام فرانچائزز مالکان اور اسٹیک ہولڈر کو بلایا گیا ہے۔ ان کے سامنے ایک صورتحال رکھی جائے گی کہ آگے PSL کس طرح ہوگی۔ PCB اور PSL انتظامیہ یہ امید کر رہے ہیں کہ 25% میچ فیس میں اضافہ ہوگا، جو ٹورنامنٹ فیس ہے، یعنی کہ جو ٹیم ابھی 1 کروڑ دے رہی ہے تو اس کو 1 کروڑ 30 یا 1 کروڑ 25 لاکھ دینے پڑیں گے سالانہ۔ لیکن دوسری جانب یہ بھی اہم ہے کہ اگر 30 سے 35% ٹائٹل اسپانسرشپ یا باقی جو رائٹس ہیں اس میں اضافہ ہو جاتا ہے تو ٹیموں کو کوئی فرق نہیں پڑے گا۔ اگر زیادہ فیس ہو بھی جائے تو اس کا ریونیو بھی بڑھ جائے گا، ریونیو میں جو شیئر ہے وہ بھی بڑھ جائے گا۔ لیکن اصل جو مسئلہ اب آ رہا ہے، جو پاکستان کرکٹ بورڈ کی تیاریاں دکھائی دے رہی ہیں، اس کو دیکھ کر نہیں لگتا کہ فی الحال وہ 2 نئی ٹیموں کے بارے میں زیادہ سنجیدہ ہیں۔ فی الحال تو جو پیٹرن 10 سال سے چل رہا تھا، ایک 10 سالہ کنٹریکٹ تھا، وہ مکمل ہوا، اسی کو آگے چلانے کی مجھے لگ رہا ہے کہ توجہ اس کے اوپر ہی ہے، اسی کو کوشش کی جا رہی ہے کہ کسی طرح یہ سسٹم کو آگے لایا جائے، کیونکہ پچھلے 2 سالوں میں پاکستان سپر لیگ کی انتظامیہ نے انتہائی زیادہ نااہلی کا مظاہرہ کیا، جس کی وجہ سے جو ایونٹ روز بروز جس کی برانڈنگ بڑھتی جا رہی تھی وہ ڈاؤن چلی گئی۔ لیکن بہرحال اس کے باوجود یہ کہا جا سکتا ہے کہ پاکستان سپر لیگ کو آج بھی دنیا کے ٹاپ 5 لیگز میں شمار کیا جا سکتا ہے۔ یہاں پر معاوضوں کا مسئلہ نہیں ہوتا، کھلاڑی یہاں خوش رہتے ہیں، یہاں پر انہیں پروٹوکول زیادہ ملتا ہے دیگر تمام لیگز کے مقابلے میں، اور جس طرح بنگلہ دیش پریمیئر لیگ یا سری لنکن پریمیئر لیگ میں پیسے کھلاڑیوں کے پھنسے رہتے ہیں، وہ معاملہ یہاں نہیں ہے۔ تو کافی چیزیں ایسی ہیں جو کہ بہت اچھی ہیں پاکستان کرکٹ بورڈ میں اور PSL میں۔ تو اس وجہ سے پاکستان سپر لیگ آگے تو بڑھ رہی ہے، لیکن جس انداز میں آگے بڑھ رہی تھی اس میں آخری 2 ایڈیشنز میں خاصی رکاوٹ یا خاصی سست روی کا جو مسئلہ ہے وہ آ چکا ہے۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ اس حوالے سے PSL کی فرانچائزز کے ساتھ PCB یا PSL انتظامیہ کیا معاملات طے کرتی ہے، کیا وہ انہیں قائل کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، کیا 2 نئی ٹیموں کا اضافہ ہو جائے گا، یہ آنے والا وقت بتائے گا۔ لیکن موجودہ حالات میں 2 نئی ٹیموں کا اضافہ کھٹائی میں پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ اگر 30% یا 25% اضافے کے ساتھ جو فیس ہوتی ہے سالانہ، اس کے ساتھ بھی آگے بڑھا جائے تو یہ بھی PSL کی ایک بڑی کامیابی ہے۔ لیکن دیکھنا یہ ہوگا کہ PSL انتظامیہ جو امید کر رہی ہے کہ آگے کے لیے ٹائٹل اسپانسرشپ بھی بڑھے گی، باقی جو میڈیا رائٹس ہوتے ہیں وہ بھی بڑھ جائیں گے، تو اس کے اوپر دیکھنا پڑے گا کہ وہ اپنے اندازے میں کس حد تک کامیاب ہوتے ہیں۔ اگر انہیں یہ چیزیں، یہ ٹارگٹ چیز کرنے تھے تو انہیں آخری دونوں ایڈیشنز کے اوپر خاص توجہ دینا چاہیے تھی۔ بدقسمتی سے ایسا نہیں ہو سکا، جس کی وجہ سے کسی حد تک سوالات ہیں۔ لیکن اس کے باوجود یہ امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان سپر لیگ کا جو آنے والے ایگریمنٹس ہیں یا ٹینیوز ہیں اس میں بہتری آئے گی، کیونکہ PSL 2016 کے مقابلے میں آج پاکستان سپر لیگ ایک
مضبوط لیگ بن چکی ہے، اس کی برانڈ کی جو ویلیو ہے وہ بھی کافی بڑھ چکی ہے۔